अस्सलाम वालेकुम। जी तो गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप हैं इस वक्त मौजूद माय यूट्यूब चैनल लर्न इजी नॉलेज पर, जिस पर पहले की तरह ही मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ लेकर एक न्यू ऐसे जिसका टाइटल है द बेनिफिट्स ऑफ इंटरनेट, इंटरनेट के फ़वाइद, जिसके हम करने वाले हैं ट्रांसलेशन। वर्ड टू वर्ड इसको ट्रांसलेट करना सीखेंगे और एक एक वर्ड का उर्दू में यहाँ आपके लिखते जाऊँगा ताकि आपको लिखने और पढ़ने में आसानी हो। और इसके साथ हम इसमें दिए गए तमाम ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स को भी क्लियर करेंगे और उन ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स के साथ ही हम इसमें दिए गए तमाम टेंसेस को भी क्लियर करेंगे कि इस पैराग्राफ के अंदर या इस ऐसे के अंदर कौन कौन से टेंसेस को इस्तेमाल किया गया है और उन टेंसेस की उर्दू पहचान क्या है और उनको हम कैसे सीख सकते हैं। इंशाल्लाह आज की इस वीडियो से आपको बहुत कुछ न्यू सीखने को मिलने वाला है, तो आपने इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। द बेनिफिट्स ऑफ इंटरनेट। बेनिफिट्स मीन फ़वाइद, बेनिफिट्स फ़वाइद ऑफ के किस चीज़ के फ़वाइद? इंटरनेट, इंटरनेट के फ़वाइद, नेट को इस्तेमाल करने के फ़वाइद। इसमें हम देखेंगे कि इंटरनेट को जो हम इस्तेमाल करते हैं उसके फ़वाइद क्या हैं, उससे हमें क्या हासिल होता है। द इंटरनेट इज़ लाइक अ मैजिक बॉक्स फुल ऑफ वंडर्स फॉर किड्स। द इंटरनेट, इंटरनेट इज़ है, इंटरनेट है, लाइक की तरह, किस चीज़ की तरह है? एक मैजिक, मैजिक कहते हैं जादुई, मैजिक मीन जादुई, बॉक्स एक जादुई बॉक्स की तरह है, फुल जो भरा हुआ है, भरा हुआ है, ऑफ से किस चीज़ से? वंडर्स मीन अजायबात से भरा हुआ है, फॉर के लिए, किस के लिए? किड्स बच्चों के लिए। तो इसकी अगर हम कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें तो कह रहे हैं कि इंटरनेट जो है वो बच्चों के लिए अजायबात से भरा हुआ एक जादुई बॉक्स है। ठीक है, तो चलिए आगे मूव करते हैं। इट हेल्प्स अस लर्न न्यू थिंग्स विद जस्ट अ क्लिक। इट, ये, हेल्प्स मदद करता है। इसमें जो ये हेल्प है ये फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है जिसके साथ एस का इजाफा किया गया है, तो ये शो करवा रहा है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को। इसकी उर्दू पहचान है ता है, ती है या ते है, आता है उर्दू फिक्रात के आखिर में। ये मदद करता है, अस हमारी, लर्न, लर्न मीन सीखने में, लर्न सीखने में, न्यू, न्यू मीन नई, थिंग्स नई चीज़ें, विद के साथ, किस चीज़ के साथ? जस्ट, जस्ट मीन सिर्फ, एक क्लिक, एक क्लिक के साथ। तो इसमें वो कह रहा है कि सिर्फ एक क्लिक के साथ ये हमारी मदद करता है नई चीज़ों को सीखने में। We can find fun games, watch videos and talk to friends far away. We, हम, we mean हम, can हम सकते हैं, कर सकते हैं, find तलाश, हम तलाश कर सकते हैं, fun games mean तफरीही खेल, तफरीही गेमें, हम तफरीही गेमें तलाश कर सकते हैं, वॉच देख सकते हैं, तफरीही गेमें तलाश कर सकते हैं और देख सकते हैं, वीडियोस, वीडियो वगैरह हम देख सकते हैं, एंड और टाक, टाक मीन बात कर सकते हैं और बात कर सकते हैं, टू, टू मीन से, किस से? फ्रेंड्स दोस्तों से हम बात कर सकते हैं, फार अवे दूर दराज के। तो इसकी अगर हम कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें तो इसमें वो कह रहे हैं कि हम तफरीही खेल, तफरीही गेमें तलाश कर सकते हैं, वीडियोस देख सकते हैं और अपने दूर दराज के दोस्तों से हम बातचीत भी
کر سکتے ہیں انٹرنیٹ کے استعمال سے۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آ رہی ہوگی، تو چلیے آگے موو کرتے ہیں پھر۔ It is like having a giant library and a playground right at our fingertips. It is یہ ہے like کی طرح، کس چیز کی طرح ہے یہ؟ having رکھنے کی طرح ہے، ایک جائنٹ کہتے ہیں بڑی لائبریری، یہ ایک بڑی لائبریری رکھنے کی طرح ہے، اینڈ مین اور پلے گراؤنڈ اور کھیل کا میدان رائٹ ایٹ پر ہی، صحیح مین کو بالکل ایک ہی، آور اپنے ہمارے فنگر ٹپس انگلیوں پر۔ تو اس کی کمپلیٹ ٹرانسلیشن ہوگی کہ یہ ہماری انگلیوں پر ہی کھیل کا میدان یا ایک بڑی لائبریری رکھنے کی طرح ہے۔ کیا کس کی بات ہو رہی ہے؟ انٹرنیٹ، یعنی کہ انٹرنیٹ کی بات ہو رہی ہے۔ پلس وی کین ایکسپلور ڈفرینٹ کلچرز اینڈ کنٹریز ود آؤٹ لیونگ آور ہومز۔ پلس مین اس کے علاوہ، وی ہم، کین ہم سکتے ہیں، ہم کر سکتے ہیں، ایکسپلور مین تلاش کر سکتے ہیں ہم، ڈفرینٹ مین مختلف، کلچرز مختلف ثقافتوں کو، اینڈ اور کنٹریز اور ممالک کو، ود آؤٹ بغیر، لیونگ بغیر چھوڑے ہوئے، آور اپنے، ہومز اپنے گھروں کو۔ تو اس کی کمپلیٹ ٹرانسلیشن ہوگی کہ اس کے علاوہ ہم اپنے گھروں کو چھوڑے بغیر مختلف ثقافتوں اور مختلف ممالک کو تلاش کر سکتے ہیں۔ دا انٹرنیٹ میکس ہوم ورک ایزیئر ٹو ود لاٹس آف ہیلپ فل ویب سائٹ۔ انٹرنیٹ میکس بناتا ہے، ہوم ورک گھر کے کام کو، ایزیئر مین آسان، ٹو بہت آسان بناتا ہے، ود مین کے ساتھ، کس چیز کے ساتھ؟ لاٹس کئی، بہت سی، آف کی، ہیلپ فل مددگار ویب سائٹس کے ساتھ۔ اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ انٹرنیٹ جو ہے وہ گھروں کے کام کو، ہوم ورک کو بہت آسان بناتا ہے بہت ساری مددگار ویب سائٹ کے ساتھ۔ بٹ ریممبر اٹ از امپورٹنٹ ٹو بی سیف آن لائن اینڈ آسک گرون اپس فار ہیلپ اف وی نیڈ اٹ۔ بٹ لیکن، ریممبر مین یاد رکھیں، لیکن یاد رکھیں، اٹ از یہ ہے، امپورٹنٹ یہ اہم ہے، ٹو بی کہ رہیں، سیف محفوظ رہیں، آن لائن محفوظ رہیں، اینڈ اور آسک مین پوچھیں یا پوچھیں، گرون اپس مین بالغوں سے، فار کے لیے، کس چیز کے لیے؟ ہیلپ مدد کے لیے، اف اگر، وی ہم، نیڈ اگر ہمیں ضرورت ہے، اٹ اس کی۔ اس میں وہ کہہ رہے کہ یہ بات یاد رکھیں کہ آن لائن محفوظ رہیں، کہ اور پوچھیں بالغوں سے اگر آپ کو کسی چیز کی مدد کی ضرورت ہے۔ سو لیٹس انجوائے دا بینیفٹس آف دا انٹرنیٹ ریسپانسبلی۔ سو لہٰذا، لیٹس آئیے، انجوائے لطف اندوز ہوں، دا بینیفٹس فوائد سے، آف کے، دا انٹرنیٹ کے فوائد سے لطف اندوز ہوں، ریسپانسبلی ذمہ داری کے ساتھ۔ تو اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ لہٰذا آئیے ذمہ داری کے ساتھ انٹرنیٹ کے فوائد سے لطف اندوز ہوں۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیکچر اینڈ ہوا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں۔
اللہ حافظ۔